टीटवाल को गवर्नमेंट ने सियासत के नक्शे पर लाया, टूरिज़म के नक्शे पर लाया, तामीर और तरक्की के लिए लाया, मगर अभी टीटवाल में करना बहुत कुछ बाकी है। दैनिक सवेरा देख रहे हैं आप नाज़रीन, और इस वक्त हम मौजूद हैं सरहदी तहसील करनाह के LOC इलाके में। जी हाँ, LOC टीटवाल का ये इलाका है और आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये अज़मत हिंद जो यहाँ पर आप देख रहे हैं दीवार पे लिखा हुआ, आज इसका यहाँ पर इफ्तिताह किया गया। और आपको बताते चलें कि 104 फुट लंबा कौमी झंडा आज की तारीख में यहाँ पर नस्ब किया गया और आज की तारीख में इसे अवाम के नाम वक्फ किया गया। इसके साथ ही आपको बताते चलें नाज़रीन के टीटवाल इलाका जो है तारीखी अहमियत का हामिल है। आप इसके इस साइड में देख सकते हैं ये जो जितने भी मकानात और ये पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है। जी हाँ, बिल्कुल हम हद मुतारिका में हैं। बीच में एक नाला बहता है जो अभी हमें दिख नहीं रहा, लेकिन ये सामने जितने भी पहाड़ और ये जो गाड़ियाँ और ये जो तामीरात आप देख रहे हैं ये पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की हैं। और हम जिस मुकाम पर खड़े हैं ये हिंदुस्तान का इलाका है, यानी सरहदी ज़िला कुपवारा का टीटवाल इलाका, LOC टीटवाल जहाँ पर मौजूद हैं हम। और तारीख़ी लम्हात यहाँ पर ये उभर के सामने आए क्योंकि आज यहाँ पर 104 फीट लंबा कौमी तिरंगा इंस्टॉल करने के बाद उसे आवाम के नाम वक्फ किया गया। आपको बताते चले नाज़रीन की हुकूमत हिंद की जानिब से जब से बॉर्डर टूरिज़म को आम किया गया है तब से सरहदी इलाकों में सयाहों का आना शुरू हो चुका है। और ऐसे में जब से यहाँ पर सयाहों का आना शुरू हुआ तो इससे यहाँ के लोगों को काफ़ी राहत की सांस मिली और कहीं ना कहीं इस सयाहत से उनके रोज़गार में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। इस वक्त हमारे साथ टीटवाल की एक मायनाज शख्सियत जो कि इस इलाके के सरपंच भी हैं और तकरीबन 90 से ज़ायद इनकी उम्र है। कई उतार चढ़ाव जो हैं वो इन्होंने आज खुद देखे हैं और टीटवाल को बनते हुए संवरते हुए उन सारी पलों के आप गवाह हैं। इनसे मज़ीद बात करेंगे। अब्दुल रशीद खोखर जी, सबसे पहले तारीख़ी लम्हा 104 फीट लंबा तिरंगा आज यहाँ इंस्टॉल किया गया, कैसे देखते हैं आप टीटवाल के लिए? देखिए जी, ये हमारे लिए खुशी की बात है और खुशी के बात के साथ मैं आपके माध्यम से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये ज़ीरो लाइन है, बॉर्डर है। सबसे पहले यहाँ अमन होना चाहिए। हम अमन के ख्वाह हैं, अमन है तो सब कुछ है। तो इस वक्त टीटवाल को गवर्नमेंट ने सियासत के नक्शे पर लाया, टूरिज़म के नक्शे पर लाया, तामीर और तरक्की के लिए लाया, मगर अभी टीटवाल में करना बहुत कुछ बाकी है। टीटवाल अभी भी पिछड़ा हुआ है। तो रोड चमकोट से नीचे बस अवेलेबल नहीं है। सर, गुज़श्ता सालों में चूँकि यहाँ आना कोई आसान बात नहीं हुआ करती थी, एवन के जो मुकामी लोग थे उन्हें भी काफ़ी मुशक्क़तों का सामना करने के बाद इस जगह पर पहुँचना पड़ता था। लेकिन जब से बॉर्डर टूरिज़म का कंसेप्ट आया, लोकल तो लोकल ही, दूर पार से भी जो आ रहे हैं वो सीधे अब टीटवाल पहुँच रहे हैं। तो इसे टीटवाल के लिए आप कैसे समझते हैं कि ये टीटवाल में मेहमानों का आना जो होता है अल्लाह की रहमत होती है, इसमें घर की तरक्की होती है। मेहमान के आने से घर की तरक्की होती है। तो मैं ये पैगाम देता चाहता हूँ पूरे हिंदुस्तान को, टीटवाल आए, हमारे टीटवाल को देखें, यहाँ की आब हवा का नज़ारा लें, यहाँ के लोगों से मिलें। ये हमारे बाप अजदाद का कैसा भाईचारा था, हम कैसे हैं और हमारा कैसा रहन सहन है, हमारा कैसा यहाँ का कल्चर है, इसको आकर देखें ज़रूर। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है इसमें आएंगे। तो मैं गवर्नमेंट से यही मैं गुजारिश करता हूँ दोबारा फिर कि यहाँ अभी बहुत कुछ करना बाकी है। यहाँ की ये साज़बान नहर नहीं है, अगर वाटर सप्लाई हमारा अभी नहीं है अच्छी तरह से मुकम्मल, हमारा पावर नहीं है, हमें पावर नहीं मिल रहा है बराबर, कोई 24 घंटे में 6 घंटे में नहीं मिल रहा है, वो भी होने के बराबर नहीं है। तो बहुत सी कमियाँ हैं। मैं बार बार हुकूमत लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का क्या है, क्या अफसरान मुतल्लिका जितने भी हैं वो यहाँ पर आते हैं या आपकी अगर कभी कोई मुश्किलात होती है आप उनकी नोटिस में लाते हैं, क्या उन मुश्किलात का अजाला हो पाता है? देखिए, जो एसडीएम साहब के हद इख्तियार में उसमें ज़रूर अजाला होता है, वो करते हैं। तहसीलदार साहब के हद इख्तियार में वो जो करते हैं, जो इनसे बाहर है वो नहीं हो सकता है। मैं कोई ऐसे मसले जो कि DC साहिबा के नोटिस में भी लाए हूँ, अभी हल नहीं हुए, कोई LG साहब के नोटिस में मैं लाया हूँ, अभी हाल नहीं हुए। तो मुझे उम्मीद है कि अगर मेरे वो पत्र जो मैंने हालिया दिनों LG साहब को लिखा है, अगर वो पहुँच गया तो शायद उसमें और कमियाँ हमारी पूरी हो जाएंगी।
جو شاردا مندر یہاں پہ ریسنٹلی بنایا گیا اس کے تعلق سے کیا کہیں گے آپ؟ جی شاردا مندر جو ہے یہاں سے جو شاردا کا مقام ہے وادی نیلم میں 182 کلومیٹر 82 کلومیٹر دور پر ہے یہاں سے وہاں میں گیا ہوں، ان کے مندروں کو میں وہاں سے سرچ کر کے آیا ہوں۔ مندر ہے تو دراصل دیکھا جائے اس تاریخ کو میں نے 2013 میں آ کر چلایا، کیونکہ ان لوگوں کے رائے کے مطابق انہوں نے بولا کہ اگر یہاں پر حکومتوں کا اگر آپس میں مشورہ اور صلح ہو جائے تو آپ یہ پنڈت لوگ جو ہے کشمیری ان کا ہم ویلکم کریں گے۔ یہ بھی ناظرین محترم ایک تاریخی لمحہ ہے کہ ہندوؤں کا مذہبی مقام اور ایک مسلمان اسے بحال کرنے کے لیے جدوجہد کرتا ہے، تو یہ آپسی بھائی چارہ، یہ مثال، یہ کشمیریت صرف کشمیر میں ہی دیکھنے کو ملتی ہے۔ کھوکھر صاحب جب سے اس کا انسٹال ہوا اب شردھالوؤں کا، عقیدت مندوں کا یہاں پر تانتا بدا ہوا ہے۔ آج باضابطہ ایک رسوئی کا بھی یہاں پر افتتاح کیا گیا جس میں بتایا جا رہا ہے کہ صرف ان عقیدت مندوں کے لیے جو اس مندر میں آئیں گے انہیں پیور ویجیٹیرین چیزیں دستیاب رکھنے کے لیے یہ کیا گیا ہے۔ تو عوام کا ان کے ساتھ رابطہ کس قدر ہے، کس طرح ویلکمنگ سے کر رہے ہیں، اور اسے آنے والے دنوں میں آپ کیسے دیکھتے ہیں، کس طرح یہ بدلاؤ لائے گا؟ ہندو، مسلم، سکھ، مسلمان ہمارا یہ ہے ہندوستان ہمارا، یہ ہمارا بھائی چارہ پہلے سے ہمارے باپ دادا سے ہے۔ اگر کوئی جس چیز کی گواہ تاریخ گواہ کوئی پرانے ہمارے مذہبی لوگ جو ٹیٹوال سے ابھی کوئی کانگڑا میں کوئی سری نگر میں وہ اس چیز کی بات کے گواہ ہیں۔ یہ جو لوگ یہاں آ رہے ہیں ہر ایک مذہب آپ اپنی چوائس کا کھانا کھاتا ہے، کوئی گوشت کھاتا ہے، کوئی سبزی کھاتا ہے، کوئی انڈا بھی نہیں کھانا چاہتا ہے، لیکن ہر ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں۔ ہم احترام کے مطابق جیسا کھانے والا کو ہمیں گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں ایسا اسے ملے۔ اچھا، ضمناً آپ یہاں پر رہتے ہیں، اس سائڈ میں پاکستانی لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، تو جب آپ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں کیا کبھی کس طرح ان کے ساتھ رہتا ہے تھوڑا ہمارے ناظرین کو؟ جی دیکھیے میں ایک سے گزارش کروں کہ یہ ایک بدن کا حصہ ہے، ایک بدن کا حصہ ہے 50 پارٹ سمجھیے، تو وہ لوگ بھی ہمارے ہیں، نہ وہ ہمارے دشمن نہ ہم ان کے دشمن۔ تو صرف یہ جو بارڈر کی لائن لگ گئی ہے، میں پاکستان میں ایک بزرگ سے ملا، اس نے مجھے ایک بات بولی وہ مجھے بہت سمجھ آئی۔ پہلے تو اس نے میرے سے 500 کا نوٹ دیکھا، گاندھی جی کا فوٹو تھا، اس کو نے چوما، اور یہ آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں، آزاد کشمیر مطلب پاکستان کے یہ مرد مجاہد ہے جس نے آزادی دلائی ہے، مہاتما گاندھی کا۔ پھر اس نے ایک بات اور بولی، اس نے بولا جو مہاراجا کی ریاست تھی وہ اچھی تھی، ہمیں اس میں بارڈر نہیں تھی، ہماری تقسیم نہیں تھی۔ میں نے بولا کیوں؟ بولتا ہے اگر ویسا ہی ہو جائے مہاراجا کی ریاست کی طرح تو ہمارے میں کوئی بھی دوریاں نہیں رہیں گی۔ اچھا، اس علاقے میں ہم دیکھ رہے ہیں کافی تعمیر و ترقی دیکھنے کو مل رہی ہے، اس سائڈ میں کا کیا حساب ہے؟ تو اس چیز کو دیکھ کر آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کا کس قدر؟ یہاں تعمیر و ترقی کا جو دورہ چل رہا ہے یہ پچھلے 4-5 سالوں سے چل رہا ہے گراؤنڈ پر۔ پہلے یہاں گراؤنڈ پر نہیں تھا، گورنمنٹ کا پیسہ آتا تھا۔ میں بس یہ سرپنچ کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کا مجھے پیسہ بہت کم آیا، کیونکہ مجھے 23 لاکھ آتا ہے گورنمنٹ کا، تو سیماری کو 70 لاکھ آتا ہے۔ سیماری ایک چھوٹا جیسا گاؤں، میرا 7 کلومیٹر کا گاؤں، تو میں اگر گزارش کرتا اگر اتنا بجٹ مجھے ایک سال میں آتا تو میں اور چاند چار لگاتا اس کو، کیا اور چاند لگاتا۔ پھر بھی میں گورنمنٹ کا شکر گزار ہوں کہ یہ جو میرا فنڈ آتا ہے اس میں سے بھی میں نے 5 لاکھ کے مندر کے راستے کو لگایا، اور اسی فنڈ سے میں نے 10 لاکھ کشن گنگا گھاٹ کو لگایا، اور اسی سے لوگوں کے فلاح بہبودی کے بھی یہ لگایا۔ ہماری آپ کے یہی جذبہ اگر ہر ایک میں آئے تو یہ کشمیر اور ترقی کرے گا، کشمیریت جو ہے وہ پھلے پھولے گی۔ فی الحال چونکہ یہ موضوع ایسا ہے جتنی باتیں آپ سے کریں کم ہی پڑیں گی، لیکن آپ نے پھر بھی ہمارے ساتھ اتنی مفید جانکاری ہمارے ناظرین تک پہنچائی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ شکریہ زبیر صاحب، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ تو اس کے ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کی مادھیم سے حکومت سے کہ توجہ پر توجہ فرمائیں، بس اس کے سلام۔ تو ناظرین توجہ پر توجہ فرمائیں، جس طرح بارڈر ٹورزم کو فروغ دینے کے بعد سیاحتی سرحدی علاقوں کو بدلا جا رہا ہے، وہاں پر سیاحت کو فروغ دیا جا رہا ہے، اسی طرح کے اقدامات جو ہیں وہ مزید کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو ترقی کی رفتار چل رہی ہے یہ اسی رفتار سے چلتی رہے، بلکہ وہ ایک رفتار بھی اختیار کر لے۔ تو دینک سویرا کے لیے LOC ٹیٹوال سے میں زبیر قریشی۔